बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। मेरे मालिक के हाथ में ही सब कुछ है, जिसने कायनात बनाई है। बीमारियों को देने वाला वही, तो उनको ख़त्म करने वाला भी वही है। तो अल्लाह पाक से हर वक्त दुआ मांगनी चाहिए। दवाई खाने के वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके जो लोग कई खाते हैं दवाई, तो ऐसे लोगों से मेरा थोड़ा सा इख्तलाफ है। वो इस चीज़ का इख्तलाफ है कि कई लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके जब दवाई खाते हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मकसद क्या है, इसकी तशरीह, इसका तर्जुमा ज़रा कर लें तो इससे दवाइयों में बरकत होती है। ज़्यादा से ज़्यादा आप दवाइयाँ खाएंगे, तो जब भी आप दवाई खाएं तो आप एक चीज़ ज़रूर, ये मेरा ज़ाती ख्याल है, तो दोस्तों का इख्तलाफ भी हो सकता है कि अल्लाह शाफ़ी, अल्लाह काफ़ी, अल्लाह अल हकीम, तू ही मेरा मालिक करीम है, तू ही शिफा देने वाला है और तू ही सबसे बड़ा हकीम है। तो जब भी आप दवाई खाएं तो अल्लाह शाफी, अल्लाह काफ़ी, अल्लाह अल हकीम दुरूद पाक पढ़ के भले दवाई खाएं। इंशाअल्लाह मेरा मालिक आपको जो भी दवाई आप खाएंगे उससे शिफा है। प्यारे दोस्तों, आज एक नुस्खा, बहुत से दोस्तों की फरमाइश पर एक नुस्खा मैं दे रहा हूँ। यूट्यूब पर मेरे बहुत ही प्यारे दोस्तों ने बहुत फरमाइश की कि खरातीन के तांबे का कुश्ता बनाने का कोई तरीका आप बताएं। प्यारे दोस्तों, मैंने ज़िंदगी में एक दफ़ा ये नुस्खा बनाया था अपने उस्ताद की मौजूदगी में। दोबारा मुझे हिम्मत नहीं पड़ी इस नुस्खे को बनाने की, क्योंकि मेरे उस्ताद मोहतरम ने तकरीबन 3 किलो के करीब खरातीन, जो कि आम के दरख्तों के नीचे से जमा किए बरसातों के मौसम में, और जो सुर्ख रंग के होते हैं वो जमा सारे किए, काले स्याह जो थे उनको अलहदा करते गए, और मोटे मोटे जो से थे खरातीन सारे जमा करके 2 किलो उस्ताद मोहतरम ने वो खरातीन लिए। और 2 किलो खरातीन के ऊपर, क्योंकि वो जिंदा थे, तो उबला हुआ पानी एक देगचे में इनको डाल के ऊपर से उनके ऊपर वो गर्म पानी डाल दिया, तो वो उसी में ख़त्म हो गया। ये आग पर आपने उबालना नहीं है इसको, तो गर्म पानी डालते वो बेचारे एक ही झटके में फौत हो जाते हैं। ये चीज़ है ज़रा सी, क्योंकि हिकमत में, और अल्लाह पाक ने इस चीज़ का तो खैर शरई तौर पर भी इजाज़त दी है कि इंसानी भलाई के लिए ऐसी चीज़ों को इस्तेमाल किया जा सकता है। तो प्यारे दोस्तों, ये खरातीन जो से हैं, जब इधर से आप निकालेंगे तो निकालने के बाद इसको किसी कपड़े पर रख लें और पंखे के नीचे थोड़ा सा इसको रख दें। और आपने ताज़ा गोबर लेना है, गाय का गोबर हो तो बेहतर है, नहीं तो भैंस का ही ले लें, लेकिन मिट्टी उसको ना लगी हो, ज़मीन पर गिरने ना दें। तो किसी फर्श पर हो गोबर तो वो सबसे बेहतर है। मतलब ये कि कई लोग इसमें महारत रखते हैं कि भैंस जब गोबर देने का उसका वक़्त होता है तो उनको अंदाज़ा हो जाता है, तो वो तगारी उसके नीचे पकड़ लेते हैं और वो गोबर उसमें, मतलब कि ये आपने 5 किलो गोबर लेना है, 5 से 6 किलो कर लें। अब आपने उसको, जो केचुए आपके पास हैं, एक थापी बनानी है, उसके ऊपर, उस थापी के ऊपर उसको केचुओं को रखना है, उसके ऊपर दूसरा गोबर देकर ये थापियों की शक्ल में आपने थापियां बनानी है। अब इन थापियों को आपने धूप में रखना है। ये थापियां सारी इसी तरीके से जब खूब अच्छी तरीके से धूप में सूख जाएं, खुश्क हो जाएं, तो आपने इसको क्या करना है, एक तगारी में या किसी ऐसी पक्की जगह पर जहां मिट्टी फिर शामिल ना हो, तो इनको ओपलों को रखें और उसके ऊपर मजीद आपने 5 किलो और ओपले देकर इसको आग दे देंगे। ये हो गए 10 किलो। अब ये जब ठंडे होंगे तो इसको एहतियात के साथ आपने किसी भी चीज़ से, बेलचे से, खुरपे से एहतियात से उठाना है और इसको बड़े से टब के अंदर आहिस्ता आहिस्ता करके आप डाल दें। प्यारे दोस्तों, उसके बाद सिर्फ पानी आप डाल दें। जब पानी आप डालेंगे तो पानी डालने के बाद इसको, टब को सिर्फ आपने ऐसे ऐसे हिलाना है, तो ऊपर से ये राख आहिस्ता आहिस्ता करके इसको तिरछा करेंगे तो ये राख डुलती जाएगी। इसमें फिर दूसरा पानी डालें। ये अमल बड़े एहतियात से करें, हाथ इसके अंदर आपने नहीं घुमाना, वरना वो बाल जो से फिर पाउडर की शक्ल इख्तियार कर जाएगा। तो इस तरीके से आपने
اس میں پانی ڈالتے رہیں گے، نیچے آپ کو سنہری رنگ کے، جس طریقے سے بچوں کے سنہری بال ہوتے ہیں ایسے بالوں کی شکل میں آپ کو گچھے نما ملیں گے۔ تو یہ ہم نے 2 کلو جو کیچوے نکالے تھے، ہم نے ان دنوں وزن تو نہیں کیا کیونکہ 25 30 سال پرانی بات بتا رہا ہوں۔ تو اس گچھے کی شکل میں جیسے تھے، استاد محترم نے اس کو پنکھے کے نیچے رکھ دیا، پھر وہ خشک ہو گئے، پانی اس کا خشک جب ہوا تو کھرل میں ڈال کر استاد محترم نے نیازبو، جس کو ہم اردو میں مروا کہتے ہیں، تو نیازبو کا پانی مقطر کیا 1 پاؤ۔ تو اس کو 2 3 دفعہ انہوں نے روئی کے ذریعے مقطر کیا، تو 1 پاؤ یہ پانی میں چمچ چمچ ڈال کر یہ کھرل کیا گیا۔ بعد میں یہ ایک لیوی سی بن گئی، تو اس کو کھرل کرنے کے بعد اس کی ٹکی بنائی گئی۔ ٹکی بنانے کے بعد اس ٹکی کو دھوپ میں استاد محترم نے 3 4 دن رکھ دیا۔ جب یہ بالکل خشک ہو گئی ٹکی بھی، یہ روپے جتنی تھوڑی سی چھوٹی سی بنی، کیونکہ مجھے ایک اندازہ ہے کہ بمشکل 6 گرام سے 7 گرام کیچوے ہوں گے ان کا وزن۔ میں نے اس کا وزن تو نہیں کیا تھا، ایک اندازہ بتا رہا ہوں کہ تولا بھی بمشکل ہوں گے۔ بہرحال ان کو آپ نے ٹکی کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جی ½ پاؤ لغدہ پھر مروے کا لینا ہے، نیازبو کا، اور اس کو کوٹ کر اس کا لغدہ بنانا ہے، اور یہ ٹکی اس کے بیچ میں رکھ کے نیچے اوپر اس کو مروے کا لغدہ دے کر احتیاط سے اس کو دھاگا لپیٹے، اور دھاگا اتنا ہی لپیٹنا کہ وہ کھلے نہیں، سوتی دھاگا اس کے اوپر آپ نے صرف زیادہ سے زیادہ 20 25 گرام کے قریب لپیٹنا ہے۔ لپیٹنے کے بعد اب اس کو آپ کسی بھی تغاری میں، کسی بھی ایسی چیز میں، لوہے کی چیز میں رکھ کے، اور اس کو اوپر سے آپ نے تقریباً 6 کلو کی آگ دینی ہے، 5 سے 6 کلو کی۔ ان دنوں استاد محترم جب بناتے تھے تو وہ ترازی والا سسٹم استاد میں نے نہیں دیکھا، وہ اندازہ کرتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا تھا کہ 2 تغاریاں لی تھی، ان 2 تغاریاں بھری ہوئی تھی، وہ انہوں نے اس کے اوپر رکھی تھی۔ ایک میرا اندازہ ہے کہ 5 کلو یا حد سے حد 6 کلو کی آگ ہوگی۔ بہرحال اس کو رکھ کے آگ دے دی استاد محترم نے، 6 کلو کے قریب آگ تھی۔ آگ دینے کے بعد استاد محترم نے جب وہ صبح کو ٹھنڈا ہونے کے بعد اس کو احتیاط کے ساتھ کیونکہ اس کے اوپر غلولے کے اوپر دھاگے کے اوپر مٹی تھوڑی سی استاد محترم نے یہ ٹاٹ کی سوتلی کی جو بوری ہوتی ہے اس کو مٹی لگا کر یہ اس کے اوپر سے گولائی سے لگا کر اس کو سکھایا تھا تھوڑا سا 2 گھنٹے کے، پھر اس کے اوپر راکھ لگا دی تھی گیلی گیلی کے اوپر، اور پھر یہ اس کے اوپر کھڈے اس میں لوہے کی چیز کے اوپر رکھ کے پرچھے کے اوپر آگ دی تھی۔ تو پیارے دوستو، جب ٹھنڈے ہونے کے بعد اس کو احتیاط سے ہم نے نکالا تو وہ ٹکی سفید اور ہلکی سی تھوڑی سی معمولی سی سلیٹی کلر میں تھی، لیکن سفید تھی۔ تو استاد محترم نے وہ نکال کر کھرل میں ڈالی، اور اس کو کھرل ارکے گلاب میں انہوں نے اس کو کھرل کیا۔ کھرل کرنے کے بعد نہ استاد محترم نے اس کو نیبو کے اوپر ڈال کے دیکھا، نہ دہی کے اوپر ڈال، بولا یہ اس سے بڑھ کر کچھ ہے ہی نہیں جس کو ٹیسٹ کیا جائے۔ تو میں نے اپنے خیال سے تھوڑا سا استاد محترم سے وہ کچھ لیا، رتی ایک میں نے دہی پر ڈال کر دیکھا، میرا دل مطمئن نہیں ہو رہا تھا، میں نے بولا یہ تو اس کو ٹیسٹ کرنا ضروری ہے، استاد خود فرماتے تھے۔ تو دہی پر میں نے اس کو ڈال کر ضائع قسم کا کر دیا، لیکن دہی دوسرے دن بھی میں نے دیکھی وہ جیسے تھی ویسے پڑی ہوئی تھی۔ تو پیارے دوستو، اس میں کوئی زنگار نہیں تھا، کچھ نہیں تھا۔ استاد محترم نے وہ ایک چاول خوراک اس کی میرے سامنے تقریباً 4 سے 5 افراد کو وہ دی، صرف 3 خوراکیں دی، 15 دن میں کھانے کی ہدایت کی، اور 1.5 کلو دودھ پینے کی ہدایت کی۔ تو اس میں سے 2 بندوں کو، کیونکہ میں کبھی نہیں بھی ہوتا تھا استاد محترم، 2 بندوں کو میں نے استاد کے پاس آتے دیکھا، جو کہ 2